मजलिसों की यादीगी मौलाना बिजलीगर बतारिखों की यादीगी मौलाना बिजलीगर बतारिखों की यादीगी तारीख वर्त हैरान दे तारीख दान वर्त हैरान दी तारीख वर्त हैरान दे तारीख दान वर्त हैरान दी दलर औबर तारीख की बात रान वर्त हैरान दी तशलास द जंग मैदान की जंग्यालान वर्त हैरान दी तशलास द जंग मैदान की जंग्यालान वर्त हैरान दी दामर दे कलंदर बब्बा बहसुनों की यादीगी दामर दे कलंदर बब्बा बहसुनों की यादीगी मौलाना बिजलीगर बतारिखों की यादीगी मौलाना बिजलीगर बतारिखों की यादीगी दनर मुला पनुम्बा मजलिसों की यादीगी मौलाना बिजलीगर बतारिखों की यादीगी मौलाना बिजलीगर बतारिखों की यादीगी नवो औन बराशी दखपल दवर ला मिसालो नवो औन बराशी दखपल दवर ला मिसालो पटोल नड़े बांध पेर जो गड़े ला यजालो पटोल नड़े गड़े पेर जो गड़े ला यजालो द कुफर भी दिने तेरो लखुले बल मशालो द कुफर भी दिने तेरो लखुले बल मशालो द द्वी खामोश जंग बपजंगुनों की यादीगी द द्वी खामोश जंग बपजंगुनों की यादीगी मौलाना बिजलीगर बतारिखों की यादीगी द नरमुला पनुम्बा तारिखों की यादीगी मौलाना बिजलीगर बतारिखों की यादीगी टोल उम्र द बातिल खिलाफ पजबाए जिहादो टोल उम्र द बातिल खिलाफ पजबाए जिहादो मैदान के मुकाबिल बदहर कुफर और इल्हादो मैदान के मुकाबिल बदहर कुफर और इल्हादो वर्गड़े अल्लाह रोबो बातिल ते फरियादो वर्गड़े अल्लाह रोबो बातिल ते फरियादो बातिल यहुम सिफत कवि पजुड़नों की यादीगी बातिल यहुम सिफत कवि पजुड़नों की यादीगी मौलाना बिजलीगर बतारिखों की यादीगी दनर मुला पनुम्बा मजलिसों की यादीगी मौलाना बिजलीगर बतारिखों की यादीगी स्मरे दखूब इस्लाम बिजलीगर अबुल बयानो स्मरे दखूब इस्लाम बिजलीगर अबुल बयानो पलू हौसले पतंग गड़े हर मैदानो हक मार्शल्ला वकबुल जुलम द ईवानो हक मार्शल्ला वकबुल जुलम द ईवानो दहर दवर में मारू पदौरुनों की यादीगी दहर दवर में मारू पदौरुनों की यादीगी मौलाना बिजलीगर बतारिखों की यादीगी सोजला बंदिश में द अगियार पकेदो बंदा सोजला बंदिश में द अगियार पकेदो बंद हरगिज न यरे दुलो द हिता शेर दो बंद हरगिज न यरे दुलो द हिता शेर दो बंद हर जे बसुर खुरूवी और हर जे वसर बुलंद हर जे बसुर खुरूवी और हर जे वसर बुलंद द जिल दवर हम बयानुनों की यादीगी द जिल दवर हम बयानुनों की यादीगी मौलाना बिजलीगर बतारिखों की यादीगी दस्तूर को तुर मुफ्ती कासम तस्वीर दखपल बाबा दे
دسترګو تور مفتی قاسم تصویر د خپل بابا دے خلف الرشید زمون د بجلیګر سے مولانا دے خلف الرشید زمون د بجلیګر سے مولانا دے د باز د جال باز پاسی حقو یا رہنما دے د باز د جال باز پاسی حقو یا رہنما دے شیرونه د بابا یہ تقریرونو کی یادیږي شیرونه د بابا یہ تقریرونو کی یادیږي مولانا بجلیګر بتاریخونو کی یادیږي د نرملا پنوم په مجلسونو کی یادیږي مولانا بجلیګر بتاریخونو کی یادیږي زار د نر مفتی محمود سپائی د دور محمودی و د نر مفتی محمود سپائی د دور محمودی و ملګر ډیر نږدې د غلام غوث هزاروي و ملګر ډیر نږدې د غلام غوث هزاروي و او داسې درخواست شیخ عبدالحق د اکوړي و هم داسې درخواست شیخ عبدالحق د اکوړي و زار د نر فضل الرحمن په لښکرونو کې یادیږي د نر فضل الرحمن په لښکرونو کې یادیږي مولانا بجلیګر په تاریخونو کې یادیږي د نر ملا په نوم په مجلسونو کې یادیږي د نر ملا په نوم په مجلسونو کې یادیږي مولانا بجلیګر په تاریخونو کې یادیږي سراج الحق سراج کل نظم دے رقم کا ہے سراج الحق سراج کل نظم دے رقم کا شاگر فضل من شاط یوسو دور زیات کم کا شاگر فضل من شاط یوسو دور زیات کم کا پیات کے دخل مشر بجلیگر سے محترم کا پیات کے دخل مشر بجلیگر سے محترم کا اتل د پختنو د بشیرونو کی یادیږي اتل د پختنو د بشیرونو کی یادیږي مولانا بجلیگر په تاریخونو کی یادیږي د نر ملا پنوم په مجلسونو کی یادیږي مولانا بجلیگر په تاریخونو کی یادیږي مولانا بجلیگر په تاریخونو کی یادیږي الله اکبر